हम इंसानों को अपना माजी या पास्ट ही क्यों याद रहता है? वक्त के साथ हम बूढ़े क्यों हो रहे हैं, यानी बूढ़े से जवान और फिर बच्चे क्यों नहीं बन जाते? कायनात में सितारे रोशनी खारिज क्यों करते हैं, इसे जज्ब या एब्जॉर्ब क्यों नहीं करते? इसका जवाब है कि टाइम एक 4 डायमेंशन है जो कि हमारी दुनिया के अंदर मौजूद है, मगर हम इसे देख नहीं सकते, बल्कि इसके असर को सिर्फ महसूस कर सकते हैं, जो कि हमेशा सिर्फ आगे की तरफ एक सीधी लाइन के अंदर बढ़ता है, जिसे साइंस की ज़बान के अंदर एरो ऑफ टाइम भी कहते हैं, यानी छोड़ा गया एक तीर जो कि सिर्फ आगे की तरफ ही बढ़ता है। साइंसदानों के लिए टाइम एक पहेली की तरह है, जिसे चाहे वो जितना भी हल करने की कोशिश करें, ये इतना ही ज़्यादा उनको उलझा देता है। इसलिए अब तक वो सिर्फ इतना जान पाए हैं कि टाइम पैदा हुआ है, ये एक तख्लीक है जिसका पहले वजूद नहीं था। मगर जब आज से तकरीबन 13.7 बिलियन साल पहले जब एक बहुत बड़े धमाके से हमारी ये कायनात वजूद में आई, तभी टाइम की शुरुआत हुई। क्योंकि इंसानों की तैयार करदा सबसे एडवांस तरीन टेलीस्कोप है हबल, जिसने सबसे पुराने लाइट के फोटॉन्स को कैप्चर किया, जिसकी उम्र 13.8 बिलियन साल थी। हमारी इंसानी आंखों को किसी चीज़ को देखने के लिए इस चीज़ से निकलने वाली लाइट के फोटॉन्स की ज़रूरत होती है। जब इस चीज़ पर जिसे हम देखना चाहते हैं रोशनी पड़ती है और रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंखों से टकराती है, तो हम इस चीज़ को देख पाते हैं, जिसके अंदर कुछ माइक्रो सेकंड का वक्त लगता है। यानी जो भी चीज़ आप अपने आसपास देख रहे हैं वो कुछ माइक्रो सेकंड पुरानी तस्वीर आपके दिमाग को दिखा रही हैं, क्योंकि इस चीज़ से निकलने वाले लाइट के फोटॉन्स को हमारी आंखों तक पहुंचने के अंदर कुछ माइक्रो सेकंड का वक्त लग रहा है। यानी ये वीडियो जो आप अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं, ये भी आपका दिमाग कुछ सेकंड्स के बाद समझकर इसको प्रोसेस कर रहा है। बिल्कुल यही फार्मूला हमारी कायनात के अंदर भी काम कर रहा है। सबसे तेज़ रफ्तार जो कि हमारी पूरी यूनिवर्स के अंदर ट्रैवल कर सकती है वो है स्पीड ऑफ लाइट, जो सिर्फ 1 सेकंड के अंदर 3 लाख किलोमीटर का फासला तय कर सकती है। मगर कायनात में फासले इस कदर लंबे हैं कि हबल टेलीस्कोप ने जो सबसे पुराना लाइट का फोटोन कैप्चर किया, वो 13.8 बिलियन साल पुरानी कायनात की तस्वीर को दिखा रहा था। और हम जानते हैं कि हमारी यूनिवर्स हर लम्हा स्पीड ऑफ लाइट से मजीद फैल रही है, जिसका मतलब कि जब भी हम ज़मीन पर खड़े होकर कायनात को जितना दूरी तक देख रहे हैं, दरअसल हम इतना ही माजी में या टाइम में पीछे देख रहे हैं। हबल को मिलने वाली सबसे पुरानी तस्वीर जिससे हमने कायनात की उम्र का अंदाज़ा लगाया, इसका मतलब है कि अगर इस यूनिवर्स का साइज एक मार्बल के साइज के बराबर है, जिसे हम ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स कहते हैं, तो आज वही ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स इतनी बड़ी हो चुकी होगी जितना इस मार्बल को ज़मीन के साइज के बराबर एक सियारे पर कहीं पर रख दिया जाए, जिसकी कोई वैल्यू या साइज ज़मीन के मुकाबले में होगी नहीं। यानी कि हमें पता चला कि बिग बैंग के बाद यूनिवर्स के एक तरफा फैलाव की वजह से टाइम एक ही डायरेक्शन के अंदर सिर्फ आगे की तरफ बढ़ रहा है, ना कि पीछे या दाएं बाएं की तरफ। इसीलिए सूरज, चांद, सितारे, ब्लैक होल्स, नेबुलास, यानी कायनात में हर एक चीज़ पैदा होकर आगे की तरफ बढ़कर ख़त्म हो रही है। और ज़मीन पर भी टाइम बिल्कुल इसी तरह से हमें और हमारे आसपास की चीज़ों को बूढ़ा करके ख़त्म कर रहा है। लेकिन बिग बैंग के बाद से साइंटिस्ट इस बात को लेकर परेशान हैं कि क्या वाकई हमारी ये कायनात एक ही तरफ को फैलना शुरू हुई? क्या ऐसा मुमकिन नहीं है कि इसके ऑपोजिट यानी मुखालिफ सिमत के अंदर भी इस धमाके के बाद एक कायनात फैलना शुरू हुई, जहां लॉजिकली तौर पर टाइम रिवर्स या उल्टी डायरेक्शन के अंदर काम करता हो? यानी कि आप एक नहीं बल्कि 2 कायनातों के अंदर जी रहे हैं। एक इस कायनात में जहां पर टाइम सिर्फ आगे की तरफ बढ़ रहा है, और दूसरी वो मिरर यूनिवर्स जहां पर टाइम बैकवर्ड या उल्टी डायरेक्शन के अंदर चल रहा है। ये थ्योरी इस कदर कन्विंसिंग है कि साइंटिस्ट कायनात की शुरुआत से भी पहले का पूरा मॉडल तैयार कर रहे हैं, जब कुछ भी मौजूद नहीं था, टाइम भी नहीं, क्योंकि इस वक्त तक बिग बैंग धमाका नहीं हुआ था। वो जानना चाहते हैं कि इस वक्त भी कौन सी ऐसी ताकत मौजूद थी जिसने इस धमाके को ट्रिगर किया, जिसने वक्त की शुरुआत का हुक्म दिया। क्या अब भी वो हस्ती मौजूद है? अगर ऐसा है तो वो इस वक्त कहाँ मौजूद है? क्या इसको खोजना मुमकिन है? इसीलिए साइंटिस्ट के मुताबिक एक ऐसी मिरर यूनिवर्स मौजूद होनी चाहिए जहां पर टाइम हमारी यूनिवर्स के मुकाबले में रिवर्स चलता हो, जिसके बारे में हमें कोई आइडिया नहीं। और इसका सबूत कायनात में मौजूद ऐसे ठंडे तरीन हिस्से हैं जहां पर दूर दूर तक सिवाय खाली गढ़ों के कुछ भी मौजूद नहीं, जो कि कई बिलियन लाइट ईयर तक फैले हुए हैं। और यही किनारे दूसरी मुखालिफ कायनात की शुरुआत हो सकते हैं। आई नो आपके लिए इस कॉन्सेप्ट को समझना बहुत मुश्किल हो गया होगा, क्योंकि बाज़ औक़ात फिजिक्स ऐसे कॉन्सेप्ट के साथ आती है जो कि इंसानी लॉजिक को बिल्कुल तबाह कर देते हैं। मिसाल के तौर पर अगर ये थ्योरी सच है, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि वो सब हकीकत हो और हमारी कायनात इसका रिवर्स या मिरर? क्या वो कोई ऐसी दुनिया है जो कि फिजिकल लॉ ऑफ नेचर को फॉलो नहीं करती? साइंस में पहले ही मल्टीवर्स थ्योरी का एक कॉन्सेप्ट मौजूद है, जिसके मुताबिक हमारी इस कायनात जैसी कई और कायनातें भी मौजूद हैं, जो वैसे तो एक दूसरे से अलग हैं, मगर मुख्तलिफ डायमेंशन से एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं।
جس میں صرف سٹرنگس ہی سفر کر سکتی ہیں جو کہ ایٹم سے بھی چھوٹے نینو پارٹیکلز ہیں یا پھر ایٹم کا بیسک سٹرکچر ہے، اور اسی لیے اس تھیوری کو سٹرنگ تھیوری بھی کہتے ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ یہ سب تھیوریز ہیں، نہ کہ حقیقت، کیونکہ تھیوریز کو قانون بنانے کے لیے پہلے انہیں تجربات سے ثابت کرنا پڑتا ہے، اور سائنس تو ویسے بھی روحانی دنیا پر یقین نہیں رکھتی، کیونکہ اسے انسانی آنکھوں سے ایک طرف تو نہ تو دیکھنا ممکن ہے اور نہ ہی تجربات کے ذریعے روحانی دنیا کو ثابت کرنا۔ ان تھیوریز کو ثابت کرنا انسان کے بس کی بات نہیں، کیونکہ انسان کو اس دنیا کے اندر لمیٹڈ صلاحیتوں کے ساتھ بھیجا گیا ہے، اور دین تو نام ہی اسی چیز کا ہے کہ دیکھی اور اندیکھی دونوں چیزوں پر ایمان لانا، اور ان اندیکھی چیزوں کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات بھی شامل ہے۔ اسلام میں بھی 7 آسمان یا 7 کائناتوں کا ذکر موجود ہے جو کہ ایک دوسرے کے اوپر موجود ہیں، اور سفر معراج پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر ایک آسمان کا خود مشاہدہ بھی کیا۔ مگر سائنس جنات، فرشتوں، روح، آخرت کی زندگی، جنت اور جہنم اور خدا کے وجود کو ثابت نہیں کر سکتی، تو کیا ہم یہ مان لیں کہ وہ موجود ہی نہیں ہے؟ ہم ٹائم کو نہیں دیکھ پاتے، گریوٹی کو اور اپنے موبائل فون پر ملنے والے سگنل کو ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ پاتے، تو کیا ہم مان لیں کہ یہ چیزیں ہماری اس دنیا کے اندر موجود نہیں ہیں؟ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں اور قدرت سے ظاہر ہے، اور وہ نشانیاں خود ہمارا یہ جسم اور دنیا و کائنات کے اندر موجود ہر ایک چیز کی پرفیکٹ بناوٹ ہے، جو کہ دنیا کے اندر رہتے ہوئے صرف غور کرنے والے انسانوں کو ہی سمجھ میں آ سکتی ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ بار بار قرآن پاک کے اندر انسانوں کو اس کائنات کے اندر غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں، تاکہ ان کا ایمان ان نشانیوں کو دیکھ کر اور مضبوط ہو سکے۔ اسی لیے سائنس خدا کی ذات کو ثابت تو کر سکتی ہے کہ بگ بینگ سے پہلے کچھ موجود تھا، کوئی نہ کوئی ایسی طاقت ضرور موجود تھی جس نے اتنے بڑے دھماکے کا حکم دیا، مگر اسے ڈسکور کرنا یا ڈھونڈ پانا وہ بھی انسانی محدود صلاحیتوں سے ناممکن ہے، کیونکہ پھر یہ دنیا امتحان نہیں رہے گی۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ کمپیوٹر کے اندر ایک ایسا پروگرام تیار کریں جو کہ سوچ سکتا ہو، آپ اسے موقع دیں کہ وہ آپ کو ڈھونڈنے کی کوشش کرے، آپ کی موجودگی کو محسوس کرے۔ پہلا کام تو یہ پروگرام یہ کر سکتا ہے کہ آپ کو ڈھونڈ کر آپ کو دیکھے، لیکن آپ ایسا نہیں چاہتے، کیونکہ یہ پھر امتحان نہیں ہوگا۔ لیکن وہ جتنا بھی کوشش کر لے وہ اس پروگرام کے اندر قید ہے، اور آپ اس کمپیوٹر پروگرام سے باہر، یعنی اس پروگرام کی محدود صلاحیتوں سے باہر۔ اگر یہ پروگرام آپ کو ڈھونڈ نہیں سکتا تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ موجود ہی نہیں ہیں؟ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس پروگرام کو اپنی کوئی نشانی بھیجیں تاکہ وہ اپنی ذہانت سے اس کو سمجھ کر آپ کو پہچاننے کی کوشش کرے، لیکن اگر وہ یہ سب نشانیاں دیکھ کر بھی آپ کا انکار کرے تو آپ صرف اسے مغرور ہی کہہ سکتے ہیں۔ یہاں پر یہ کمپیوٹر پروگرام ہم انسان اور اس میں موجود یہ پوری کائنات ہے، اور اس سب کو بنانے والی ذات اس کریشن باکس سے باہر یا اس سافٹ ویئر پروگرام سے باہر موجود ہے، کیونکہ جس ذات کو اس طرح سے انسانی آنکھوں سے دیکھا جا سکے وہ دراصل خدا کی ذات ہے ہی نہیں، کیونکہ وہ ذات کسی فزکس کے قانون کی محتاج نہیں۔ اس پر وقت اپلائی نہیں ہوتا، کیونکہ وقت اسی کی تو تخلیق ہے، اور خالق کبھی بھی اپنی تخلیق کا غلام نہیں ہو سکتا۔ جو چیز فزیکل قانون کی محتاج ہوگی وہ خدا کی ذات ہے ہی نہیں، لیکن اس ذات کو جنت کے اندر دیکھنا جنتی لوگوں کے لیے سب سے بڑا اعزاز ہوگا۔ اس لیے وہ ذات اپنی موجودگی کو ثابت کرنے کے لیے کسی فزیکل قانون کی محتاج نہیں، بلکہ اپنی نشانیوں سے ظاہر ہے، جو کہ میرر یونیورس کے کانسیپٹ کو بھی ان لاجیکل بناتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔